अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं मुजरिम कौन और मैं शुएब अल्ताफ़ हूँ। नाज़रीन इकराम, आज का मुजरिम कौन शुहदा स्पेशल फैसलाबाद पुलिस के शुहदा को खिराज तहसीन पेश करने के लिए ख़ुसूसी तकरीब का इनेकाद किया गया और रीजन भर से शुहदा की फ़ैमिलीज़ को यहाँ मदऊ किया गया। शुहदा की फ़ैमिलीज़ का क्या कहना है, आज की तकरीब का बुनियादी तौर पर मकसद क्या था और हमारी पुलिस अपने शुहदा की फ़ैमिलीज़ के साथ किस हद तक खड़ी है, ये सब दिखाएंगे हम आपको आज के स्पेशल प्रोग्राम में। नाज़रीन इकराम, शुहदा की बात हो रही है तो टीम मुजरिम कौन आज उस इवेंट पे मौजूद है जो शुहदा की फ़ैमिलीज़ को प्रोटोकॉल देने के लिए, उनकी खिदमात को एक्नॉलेज करने के लिए आज ख़ुसूसी तौर पे फैसलाबाद पुलिस की जानिब से मुनक्किद किया गया। कांस्टेबल आमिर मुश्ताक शहीद की बेटी अरीबा इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। ये हौसलामंद गुड़िया, इससे बात करते हैं, इससे पूछते हैं कि बाबा जब शहीद हुए तो ये कितनी थी, बाबा की खिदमत इसको कैसे कैसे पता चली, क्या कितनी मोटिवेटेड है ये बच्ची, और शुहदा की फ़ैमिलीज़ जो हैं वो शहीद होने वालों के बारे में क्या सोचती हैं। अस्सलाम वालेकुम बेटे। अरीबा क्या हाल है आपके, ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह, हाँ जी। अरीबा आपकी एज क्या है? 12। 12। और बाबा कब शहीद हुए? मुझे नहीं पता। आपको नहीं पता? आप छोटे से थे, मुन्ना सा बच्चा थे आप। ऑलमोस्ट मेरी इत्तलात के मुताबिक आप 1 साल के थे जब बाबा शहीद हुए। मामा से पूछा कभी, बात हुई कि बाबा शहीद कैसे हुए, कहाँ ड्यूटी करते थे? कभी नहीं पूछा? नहीं। क्या बनना चाहते हो बड़े होके, जो है वो फ्यूचर प्लान्स क्या हैं अरीबा? मैं बस अपने बाबा का ख्वाब पूरा करना चाहती हूँ। उनका ख्वाब था कि मैं बड़े होकर पुलिस अफसर बनूँ। आप भी पुलिस अफसर बनना चाहते हो? किस ग्रेड में पढ़ रहे हो? मैं 6 में। 6 में। और आप को आपकी मामा ने ये बताया कि आपके बाबा का ख्वाब था कि मेरी बेटी बड़ी होकर पुलिस अफसर बने, तो कितने मोटिवेटेड हो, कितना दिल करता है कि हाँ मैं बाबा से ज़्यादा पावरफुल ऑफिसर बन के दिखाऊँ? जी इंशाल्लाह मैं अपने बाबा का ज़रूर ख्वाब पूरा करूँगी, अपने मम्मा पापा का ज़रूर नाम रोशन करूँगी इंशाल्लाह। कभी मामा ने कभी कमी फील होने दी, या फिर आपको लगता है कि वाकई शहीद ज़िंदा होते हैं, बाबा हमारे साथ? नहीं, मम्मा ने कोई कमी नहीं दी, मुझे हर चीज़ पूरी करती हैं जो मैं मांगती हूँ। तो फिर ये तो अरीबा, ये तो प्रूव हो गया ना कि शहीद कभी मरते नहीं हैं, वो ज़िंदा होते हैं और वो आपके साथ हैं। आपको फील भी होता होगा कि मामा ने कभी उनकी कमी फील नहीं होने दी। हाँ जी। ऐसा ही है? हाँ जी। बेटे, अल्लाह ताला आपको कामयाब करे, अल्लाह करे कि आप इतनी बड़ी पुलिस ऑफिसर बनो कि आप पूरे पंजाब को जो है वो इंसाफ फराहम कर सको, उनकी प्रोटेक्शन कर सको। कोई जो बाकी शुहदा के जो बच्चे आए हुए हैं जो आपसे छोटे हैं, उनको क्या कहना चाहोगे कि वो सब्र रखें, मेहनत करें और अपने जो वालिदैन हैं उनका नाम रोशन करें, क्या कहोगे? बस अपने माँ बाप से लड़ाई ना करा करें और अपने माँ बाप का ज़रूर नाम रोशन किया करें। जिनके मतलब के शोहर नहीं हैं और जिनके बाबा नहीं हैं, उनको अपने मम्मा से ना तंग किया करें, बस अपने बाबा का और नाम रोशन। आप बाबा को याद करें? हाँ जी। बाबा की तस्वीर है आपके पास? हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। रोज़ देखते हो, कहीं ऐसी जगह पे लगाई हुई है या फिर वो उसको दिल से लगा के? और आज का दिन जब सब शहीदों के जो है ना वो इधर फैमिलीज़ इकट्ठी हुई हैं, तो आज फिर वो फ़ख्र हो रहा है कि मेरे बाबा शहीद हुए? जी। फ़ख्र होता है? हाँ जी। नाज़रीन, नन्ही अरीबा की गुफ्तगू आपने सुनी। मोटिवेटेड बच्ची है। इसका ये कहना है कि इसके फ़ादर की, बाबा की, शहीद कांस्टेबल का ये ख्वाब था कि उसकी बेटी पुलिस ऑफिसर बने, और ये बच्ची ये मेहनत कर रही है, ये अपने वालिद का ख्वाब पूरा करने के लिए पूरी मेहनत कर रही है। और इनकी वालदा वो एक ऐसी मोटिवेटेड ख़ातून हैं जिन्होंने कभी इस बात का एहसास नहीं होने दिया कि उनका वालिद उनके दरमियान मौजूद नहीं है। उस ख़ातून ने अपनी हिम्मत, अपने हौसले, अपने जज्बे से ये प्रूव किया कि शहीद कभी मरता नहीं, वो ज़िंदा होता है। और इस बच्ची की मोटिवेशन से आपने ज़रूर अंदाज़ा लगाया होगा कि ये बच्ची इंशाअल्लाह एक दिन अपने वालिद का ख्वाब ज़रूर पूरा करेगी, एक दिन बड़ी पुलिस ऑफिसर बन के इस मुल्क की, इस शहर के तमाम लोगों की हिफाजत को यकीनी बनाएगी। शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। नाज़रीन इकराम, हमारे शुहदा हमारे माथे का झूमर हैं और आज आप शुहदा स्पेशल मुजरिम कौन देख रहे हैं। आज के प्रोग्राम में हम आपको फैसलाबाद में शुहदा की फ़ैमिलीज़ के साथ होने वाले स्पेशल इवेंट को दिखा रहे हैं, जहां एक तरफ हमारी फैसलाबाद पुलिस के शुहदा ने इस शहर के अमन और शहरियों के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाते हुए जामे शहादत नोश किया, वहीं हमारी सिटी ट्रैफिक पुलिस भी किसी से पीछे नहीं। हमारी सिटी ट्रैफिक पुलिस के भी शुहदा जो हैं उनकी खिदमात को भी आज एक्नॉलेज किया जा रहा है। और हमारे साथ टीम मुजरिम कौन के साथ इस वक्त चीफ़ ट्रैफिक ऑफिसर फैसलाबाद राना नासिर जावेद मौजूद हैं। सर से पूछते हैं कि आखिर ट्रैफिक पुलिस के अहलकार जो हैं ये कितने शुहदा हैं, कितने शुहदा को आज खिराज तहसीन पेश किया जा रहा है, उनकी खिदमात को एक्नॉलेज किया जा रहा है, और ये शुहदा
इन द लाइन ऑफ ड्यूटी किस जगह पे कैसे शहीद हुए। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताइएगा कि एक कॉमन सेइंग है, जैसे एक मुहावरतन कहा जाता है कि पुलिस लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ जो हैं वो तो चलें, किसी डाकू के साथ मुकाबला हो गया, कहीं फायरिंग का एक्सचेंज हो गया वहाँ पे, लेकिन ट्रैफिक पुलिस एहलकार तो वो प्योरली एक अमन का निशान होते हैं। उनका काम सिर्फ ट्रैफिक को कंट्रोल करना होता है। तो ट्रैफिक पुलिस के जो शोहदा हैं ये कब कैसे शहीद हुए, और आज के इवेंट में जहां हमारी फैसलाबाद पुलिस की खिदमत को एक्नॉलेज किया जा रहा है, वहीं बराबर पे सिटी ट्रैफिक पुलिस भी जो है वो बराबरी की सतह रखती है। कौन है ये शोहदा? देखें, शहीद जो है वो किसी भी कौम का, जैसे कि आपने कहा, माथे का झूमर होते हैं। और इसमें हमारे 2 ट्रैफिक के जो शहीद हैं, एक का नाम मोहम्मद मुसव्वर है और एक का नाम मोहम्मद शफीक है। एक जो है वो डाकुओं की फायरिंग से दौरान ड्यूटी जो है वो शहीद हुए थे, जबकि जो दूसरे हैं उनको जो है एक ट्रक ड्राइवर ने जो है वो टक्कर मारी थी, और इस दौरान ड्यूटी के दौरान जो है वो ट्रैफिक मैनेज करते हुए वो शहीद हुए। एक ट्रैफिक एहलकार हमारा, मतलब वो डाकुओं के साथ उसने रेजिस्ट किया, उसने अपनी यूनिफॉर्म के साथ जो है अपना लिया गया हल्फ जो है उसके साथ वफादारी करते हुए डाकुओं को रोका, रेजिस्ट किया, जिसके नतीजे में उसकी शहादत हुई। ये बहुत बड़ी बात है सर। हमारे यहाँ एक पब्लिक परसेप्शन ये है कि ट्रैफिक एहलकार वो बेचारा सिर्फ लाइनें सीधी करवाएगा, वो ट्रैफिक को कंट्रोल करेगा। आप बता रहे हैं कि हमारे एक ट्रैफिक एहलकार ने बाकायदा डाकुओं का मुकाबला। देखें, मैं ये समझता हूँ कि देखें, आप जितना जो है ट्रैफिक एहलकार को लेके आप उनके रवैये से शिकायत कर सकते हैं, आप उनकी जो है जो चालान अगर वो करते हैं उसकी कोई शिकायत हो सकती है। लेकिन मैं समझता हूँ कि एक शख्स जो 8 घंटे ड्यूटी पे खड़ा है, गर्मी है, सर्दी है, बारिश है, हब्स का मौसम है, वो 8 घंटे अगर ड्यूटी कर रहा है और ट्रैफिक को मैनेजमेंट जो है वो कर रहा है, और इस दौरान ड्यूटी के दौरान जो है अगर उसकी जो है किसी हादसे की वजह से जो है वो मौत होती है, तो वो हमारे जो है डिपार्टमेंटल हमारे शहीद हैं, और उनकी शहादत ड्यूटी के दौरान और आवाम के लिए होती है, और मैं समझता हूँ उसको एक्नॉलेज करने की ज़रूरत है। और आज का दिन जो है हमारा डिपार्टमेंट जो है उनकी कुर्बानियों को एक्नॉलेज कर रहा है, उनकी जो वर्सा है उनको उनके साथ जो है खड़ा होके उनको यकीन दिला रहा है कि डिपार्टमेंट उनके साथ है, और ये उनकी कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश करने का दिन है। और मैं समझता हूँ कि ज़िंदा कौमें जो है हमेशा अपने शोहदा जो है उनको याद रखती हैं। जिस शख्स ने मुल्क के लिए इन द लाइन ऑफ ड्यूटी लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी जान दे दी, जो शहीद है, उसका तो हम किसी तरीके से दे नहीं सकते, अदा नहीं कर सकते। लेकिन आप क्या समझते हैं कि इस तरह के जो इवेंट्स होते हैं जिसमें हम उनकी फैमिलीज़ को बुलाते हैं, उन्हें प्राउड फील होता है, हम उनके साथ वक्त स्पेंड करते हैं, ना सिर्फ वक्त स्पेंड करते हैं बल्कि जिस हद तक हो सकता है हमारी फैसलाबाद पुलिस, हमारी पंजाब पुलिस, हमारा ट्रैफिक डिपार्टमेंट, दीगर इदारे जो हैं वो उनको एहसास दिलाते हैं कि आप वो शहीद ना सिर्फ ज़िंदा है, हमारे दरमियान मौजूद है, बल्कि आप हमारी फैमिली का हिस्सा हैं। क्या समझते हैं कि ऐसे इवेंट से किस हद तक फैमिलीज़ जो हैं वो मज़ीद मोटिवेट होती हैं, बच्चों को मोटिवेशन मिलती है? क्योंकि ये मैंने लास्ट ईयर भी यही इवेंट कवर किया, आप लोग यहाँ पे मौजूद थे, और मैंने बहुत से बच्चों को ये कहते हुए सुना कि हम अपने बाबा के नक्शे कदम पे चलते हुए जो है ना वो यूनिफॉर्म पहनेंगे। कितना ज़रूरी होते हैं ऐसे इवेंट्स ताकि वो फैमिलीज़ को मोटिवेशन मिलती रहे और वो फ़ख्र करते रहें अपने शोहदा? देखें, हमारे जो है मोटिवेशन का मैं समझता हूँ हमारा जो दीन है वो बहुत बड़ी एक मोटिवेशन है। जिस तरह कुरान पाक की एक आयत है सूरत माइदा की आयत नंबर 32, जिसमें यह है कि जिसने एक बंदे की जान बचाई उसने गोया सारी इंसानियत की जान बचाई। और ये इतनी बड़ी मोटिवेशन है कि आप लोगों की हिफाजत के लिए, लोगों की जान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपने फ़राइज़ सरअंजाम देते हैं, और उस फ़राइज़ की सरअंजाम दही जो है वो आपको अल्लाह ताला की ज़ात की तरफ से एक मोटिवेशन देती है कि आपने जिन लोगों की जान बचाई है, तो अल्लाह ताला हमें कुरान पाक के ज़रिए ये कहता है कि आपने गोया पूरी इंसानियत की जान बचाई। और ये एक ऐसी मोटिवेशन होती है जो हमारी मौजूदा जो लॉट है, जो हमारे पुलिस फ़ोर्स है उसके लिए भी मोटिवेशन है, और जो आइंदा आने वाली पुलिस फ़ोर्स है उसके लिए भी मोटिवेशन है। आखिर में मुझे ये बताइएगा कि हम
رپورٹ کرتے ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ پولیس ڈپارٹمنٹ کے بہت سارے MOUs جو ہیں وہ سائن ہوتے ہیں کہ ان کے شہداء کے خاص طور پہ جو بچے ہیں ان کو جو ہے وہ اچھی ایجوکیشن کے لیے پھر بعد میں ان کی جو ہے امپلائمنٹ کے لیے بھی ہے وہ ڈپارٹمنٹ پوری کوشش. کیا یہ صرف ڈاکومنٹس کی حد تک ہے یا آن گراؤنڈ ہم ان کو پورا طریقے سے سپورٹ کرتے ہیں, بیک کرتے ہیں؟ نہیں, اس میں ہمارا جو ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ہے وہ پوری طرح ان کو لک آفٹر کرتا ہے. ان کے جتنے مانیٹری افیئرز ہیں, جتنی مشکلات ان کو ڈپارٹمنٹل کوئی آ سکتی ہے تو اس کے حل کے لیے ہمارا پورا ایک ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ہے اور وہ ان کی ویلفیئر کے لیے ہمیشہ جو ہے وہ سر توڑ کوشش کرتا ہے. اور اس میں ہم ان کو یہ احساس نہیں ہونے دیتے کہ وہ جو شہید شخصیت ہے وہ ان کے درمیان نہیں ہے. کیا میسج کیا دیں گے آج کے دن جو ہماری ٹریفک پولیس ہے, خاص طور پہ اس گرمی میں, اس حبس کے موسم میں آپ کو ہم نے دیکھا آپ باقاعدہ مہمانوں کو ریسیو کر کے, اور جب ایک شہر کا ٹریفک کا سربراہ, ٹریفک پولیس کا والد, سرپرست اس حد تک ڈاؤن ٹو ارتھ ہو کہ وہ باقاعدہ گیسٹس کو اتنی آنر دے رہا ہے کہ وہ پسینے میں, حبس میں اپنی پسینے کی پرواہ نہ کرتے ہوئے ان کو آنر دے رہا ہے, جو آپ دیکھنے والے ہیں خاص طور پہ جو ٹریفک کے اہلکار ہیں انہیں کیا میسیج دیں گے؟ کیونکہ آپ کا ایک دیا گیا میسیج بہت ساری فائر فائٹنگ کر سکتا ہے, بہت ساری افواہوں کو جو ہے وہ دم توڑنے میں مؤثر ثابت ہو سکتا ہے. آج کل لوگ ٹریفک پولیس پہ کچھ تپے بھی ہوئے ہیں, کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ کچھ جو آفیسرز ہیں, کچھ ہمارے اہلکار, اگر ان کی غلطی کی وجہ سے بہت ساری جو اچھائیاں ہیں وہ دب جائیں تو یہ میں سمجھتا ہوں تھوڑا سا ایک ناانصافی والی بات ہے. پولیس اگر ٹریفک پولیس کام کرتی ہے تو وہ صرف اور صرف مقصد یہی ہوتا ہے کہ عوام کو حادثات سے بچایا جائے اور ان کی جان کا تحفظ جو ہے اس کو یقینی بنایا جائے. اور آج یہاں جو ہمارے شہداء کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے لوگ آئے ہیں, ان کی یاد میں یہاں تشریف لائے ہیں, تو ان کے لیے میں سمجھتا ہوں یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم ان کو پورے پروٹوکول کے ساتھ جو ہے وہ اپنے اس پروگرام میں جو ہے وہ شریک کریں. اور دوسرا جو ہے میں سمجھتا ہوں میری فورس کے لیے جو پیغام ہے وہ یہی ہے کہ آپ اس چیز کی موٹیویشن کریں, اور خصوصاً میں اس سلسلے میں جو ہے اپنی فورس کو یہ میسج دیتا ہوں کہ ہمیں اپنے اس امیج کو درست کرنے کے لیے جو بھی سروس کرنی پڑے, ہم دیکھیں کہ دھوپ ہے تو ہم اس چیز کو دیکھیں کہ 1 کروڑ اور 20 لوگ جو ہے 20 لاکھ لوگ جو ہیں ان کی باحفاظت جو ہے ٹریفک, ان کی باحفاظت سفر جو ہے وہ ہمارے سر پہ ہے. تو ہمیں اس کو یقینی بنانے کی ضرورت ہے اور اپنے جو ہے اخلاق جو ہے اس کو درست رکھیں, عوام کے ساتھ رویہ ٹھیک رکھیں. اور عوام سے بھی میری یہی اپیل ہے کہ خدا را حادثات سے بچنے کے لیے ٹریفک کے جو قوانین بنائے گئے ہیں وہ آپ کی بہتری کے لیے بنائے گئے ہیں, ان کی پاسداری جو ہے اس کو یقینی بنائیں. آپ کا بہت شکریہ اللہ کریم, آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر. اور ناظرین کرام, چیف ٹریفک آفیسر فیصل آباد ناصر جاوید رانا ہمارے ساتھ موجود تھے اور تفصیلاً بتا رہے تھے کہ 2 ایسے ٹریفک پولیس اہلکار جو شہید ہیں, آج ان کی فیملیز بھی یہاں موجود ہیں اور ان کا یہ کہنا تھا کہ شہید ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے فرض کی راہ میں اپنی جان قربان کی اور یہ ثابت کیا کہ یونیفارم کا رنگ جو بھی ہو, خون کا رنگ بہرحال ایک ہے اور مقصد ایک ہے, اپنے شہریوں کی حفاظت کو اور ان کے جان مال کی حفاظت کو یقینی بنانا. ناظرین, شہداء کی فیملیز آج فیصل آباد میں موجود ہیں اور یوم شہداء کے موقع پر فیصل آباد پولیس ان کی خدمات کو ایکنالج کر رہی ہے, انہیں سراہا جا رہا ہے. آج شہداء کی فیملیز ایک طرف آنکھوں میں آنسو لیے انہیں یاد کر رہی ہیں, جبکہ دوسری جانب وہ اس بات پہ فخر کر رہی ہیں کہ ان کے شہداء نے, ان کے شہید ہونے والوں نے اس شہر کے امن کی خاطر, لوگوں کے تحفظ کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. سب انسپکٹر اعجاز مقبول شہید کی فیملی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے. ایک ننھی سی گڑیا ہے, آف کیمرہ میں نے اس سے بات کی, اس نے اپنے نام کے ساتھ جب ڈاکٹر لگایا تو پوری ٹیم مجرم کون کا سر فخر سے بلند ہوا, چہروں پہ مسکراہٹ آئی. اور گڑیا سے پوچھتے ہیں کہ ابھی سے اتنی سی ڈاکٹر کیسے بن گیا. السلام علیکم بیٹے, کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام ڈاکٹر ابیرہ اعجاز جٹ ہے. ڈاکٹر ابیرہ اعجاز مقبول. ابیرہ. ابیرہ, آپ کتنے سال کے ہو؟ میں 8 ایئرس کی ہوں. 8 ایئرس. کون سی کلاس میں پڑھتے ہو؟ میں 2 کلاس میں پڑھتی ہوں. 2 کلاس میں پڑھتے ہو. اور آپ ڈاکٹر کیسے ہو گئے؟
मेरे बाबा को शौक था कि मैं बड़ी होकर डॉक्टर बनूँ, इसलिए मैं उनका ओ माशाल्लाह, बाबा को शौक था कि बेटी बड़ी होकर डॉक्टर बने, तो आप फिर अब ख़ुद को पक्का करने के लिए कि मैं डॉक्टर बनूंगी मैं अपने बाबा का ख्वाब ज़रूर पूरा करूंगी, तो अभी से डॉक्टर लिखते हो इसलिए? हाँ जी। वाह जी वाह। अबीरा, बाबा की क्या याद है आपको? मामा ने कुछ बताया बाबा कैसे शहीद हुए? जब शहीद हुए तो आप कितने छोटे थे तब? मैं 5 मंथ्स की थी। 5 मंथ्स की। फिर मामा ने सब कुछ बताया कि बाबा ऐसे दिखते थे, ऐसे आते थे, ऐसे जाते थे, पोलाइट थे या सख्त थे, और वो कहते थे कि ये मेरी नन्ही सी परी बड़ी हो कि मैं इसको डॉक्टर बनाऊंगा। ये सारी स्टोरीज़ आपको मामा ने बताई? हाँ जी। बाबा की तस्वीर है आपके पास? हाँ जी है। कहाँ लगाई हुई है? अपने बेडरूम में लगाई हुई है, लिविंग रूम में लगाई है, या उसको कितने दिन के बाद आप बाबा की तस्वीर देखते हो? मैं रोज़ देखती हूँ और वो मेरे ड्राइंग रूम में है। रोज़ देखते हो आप? सैल्यूट करते हो फिर बाबा को जा? हाँ जी। बेटे अल्लाह आपको कामयाब करे। नाजरीन, शहीद सब इंस्पेक्टर की बेटी 5 माह की थी जब उन्होंने फ़र्ज़ की राह में अपनी जान दी। हमारे साथ बाजी मौजूद हैं। हम शहीद की बेवा कभी भी नहीं कहेंगे, क्योंकि शहीद कभी मरता नहीं है, वो इस दुनिया से जाता नहीं है, शहीद ज़िंदा है। और भाजी से बात करते हैं, हमारी भाभी हैं ये। अस्सलाम वालेकुम भाभी, बताइएगा एजाज़ भाई कब, कहाँ, किस मौका पे शहीद हुए? वालेकुम सलाम। एजाज़ मकबूल जो है वो सब इंस्पेक्टर थे एलीट फोर्स में। उनकी शहादत 1 जनवरी 2019 में हुई, और वो सैयां वाला में एक डाकू के साथ जो है ना उसको पकड़ने गए थे। उसने सामने से फायरिंग की, उनको 3 बुलेट्स लगे, जिसके नतीजे में फिर इनकी शहादत हो गई। और 8 साल होने वाले हैं। तब ये बिल्कुल 5 मंथ की थी उस वक्त, लेकिन तब से अब तक हम जो है वो ऐसे ही चल रहे हैं उनको याद करते हुए, और इस हौसले से कि उनका जो रुतबा है वो बड़ा अजीम है, तो इस वजह से हम स्टेबल हैं और चल रहे हैं, और उनके जो अधूरे ख्वाब हैं वो पूरे करने की कोशिश कर रहे हैं। एक ही बच्चा है, एक ही गुड़िया है? 3 बेटे हैं, बच्चे हैं। इससे बड़े हैं वो, और वो किस किस क्लास में? बड़ा बेटा 9th क्लास में है, तब वो 7 ईयर का था। उससे छोटा जो है वो 7 क्लास में है। शहीद के शहीद हो जाने के बाद यहाँ पे हम देखते हैं, सुनते हैं कि फ़लाँ कॉलेज के साथ, फ़लाँ स्कूल के साथ, फ़लाँ इदारे के साथ MOU साइन हो गया, जहाँ पे शहदा को हमेशा प्रायोरिटी पे रखा जाता है। क्या वाकई में इदारा सपोर्ट करता है, बैकअप करता है, या फिर ये फैक्ट है कि साल के बाद बस यौम शहदा के मौका पर बुला के फैमिलीज़ को प्रोटोकॉल दे दिया जाता है, और उसके बाद सारा साल फिर वो क्या है, किस साल में है, ये कोई कम ही पूछने आता है? नहीं, हमारे साथ तो डिपार्टमेंट ने बहुत ज़्यादा ताउन किया। हमें कभी कोई मसला होता है, कोई भी काम हो, तो हम डिपार्टमेंट को ही याद करते हैं और वो हमें रिस्पॉन्स करता है और हमारी ज़रूरियात का भी ख्याल रखता है। हमारे लिए मतलब हमारे लिए वो कोऑपरेटिव है। इनकी बच्चों की जो स्कूलिंग है, इसमें भी वो जो MOUs हैं इनके इदारों के साथ, सपोर्टिव है इदारा, या फिर वो आपको अपने तौर पे करना पड़ता है? नहीं, पहले तो हमें अपने तौर पे ही करना पड़ता है ये, उसके बाद में हमें रिफ़ंड करते हैं। फ़ी जो है हम बच्चों की पे करते हैं ना, तो उसको बाद में रिफ़ंड करते हैं। वो जो MOU है उसका इसके साथ कोई नहीं है लिंक कि बच्चों की फ़ी हम नहीं पे कर रहे, वो पे कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद हम रिफ़ंड करते हैं। आपको पहले पे करना पड़ता है, उसके बाद फिर वो जो जैसे कहते हैं कि वो जो टोटल होता है उसको फिर इदारा बाद में जो है वेलफेयर ब्रांच शहदा की फैमिलीज़ के साथ ऑफ एंड ऑन राब्ते में रहती है, पूछती रहती है कि किसी चीज़ की कोई ज़रूरत है, कोई तलब है, कोई इशू है, कोई प्रॉब्लम है, तो उसको सॉर्ट आउट करते हैं इन टाइम? जी बिल्कुल बिल्कुल, फ़ौरन से हमें तो कोई भी हो तो फ़ौरन से रिस्पांस मिलता है। हमें आज तक कोई भी मसला या कोई भी इशू हुआ है ना, तो हमें वेलफेयर ब्रांच से फ़ौरन स्पेशली यामिन भाई और खुरम भाई हमें रिस्पांस करते हैं। अच्छा जी, हमने जो हमारी आर्म्ड फोर्सेस हैं, जो हमारी आर्मी नेवी एयर फोर्स है, हमने उनके शहदा को जब कवर करते हैं तो वो एक बड़ा मोटिवेशनल सा होता है। हम पुलिस वालों को उस तरह से प्रोजेक्ट नहीं कर पाते, हालांकि ये उसके बराबर का, शहीद का रुतबा बराबर है, शहीद छोटा या बड़ा नहीं होता। कितना प्राउड फील होता है अपनी जो फ्रेंड्स हैं या फैमिली सर्कल है उसमें जब कभी ये तज़किरा आता है कि ये शहीद की फैमिली है, तो क्या प्राउड फील होता है, या फिर उस वक्त जो है वो अफसोस का एलिमेंट जो है वो उस प्राउड पे ओवरकम कर जाता है?
ظاہر ہے ہمیں انسان ہے تو وہ پھر وہ چیز تو نہیں ختم ہو سکتی, وہ چیز تو ہوتی ہے, وہ دکھ ہے, لیکن ہم اس کو بیئر کرتے ہیں صرف ان کے رتبے کی وجہ سے, ان کی عزت کی وجہ سے کہ جو معاشرے میں ہے. اور یہ دعا تو وہ لوگ مسجدوں میں مانگتے ہیں نا کہ اللہ ہمیں شہادت کی موت دے, تو صرف اس چیز کو لے کے ہم صبر کر جاتے ہیں. لیکن پھر انسان ہے, ظاہر ہے ہمارا پیمانہ بھی لبریز ہوتا ہے. ہمارا جو عید کا دن ہوتا ہے وہ پچھلے سالوں کے برابر ہو جاتا ہے ایک دن, وہ گزارنا بچوں کے ساتھ, ان کو جواب دینا وہ مشکل ہوتا ہے. پراؤڈ تو ہوتا ہے بینگ شہید کی مسز, لیکن یہ ہے کہ یہ چیزیں بھی ساتھ ساتھ چلتی ہیں. بھائی کی کوئی ایسی بات جو آپ کو ان کی لائف میں ہی جو ہے وہ آپ کو جس سے ہم کہتے ہیں پنجابی میں کہ کھٹکتی ہو کہ یہ بندہ ایکسٹرا آرڈنری ہے اور یہ دوسرے لوگوں سے ہٹ کر ہے, یہ کوئی بڑا رتبہ حاصل کرے؟ جی بالکل, وہ بہت ایکسٹرا آرڈنری بہادر تھے, اور وہ اتنے تھے شاید اس وجہ سے بھی ہم بہادر ہیں کیونکہ ان کو کسی چیز سے کبھی ڈر نہیں لگتا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑے اچھے رتبے سے نوازا ہے. اللہ پاک ان کے درجات بلند کرے اور ہمیں بھی صبر دے. آمین. باجی آپ کا بہت شکریہ, آپ کے وقت کا شکریہ. اللہ آپ کو صبر کے ساتھ اتنی ہمت دے کہ آپ اپنے تمام بچوں کی براٹ اپ ان کو ایسے جوان کر سکیں کہ ان کے اندر بھی جذبہ حب الوطنی ہو, ان کے اندر بھی اتنا ہی جذبہ ہو جتنا شہید کے اندر تھا کہ میں اپنے لوگوں کے تحفظ کے لیے اپنی جان کو پیچھے رکھوں گا اور جذبہ جو ہے وہ آگے رکھوں گا. ناظرین کرام, شہید کی فیملی کی گفتگو آپ نے سنی, اور گڑیا کا جو ڈاکٹر والی لائن ہے یہ آپ اور میں ہم سب دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس بیٹی کے نصیب اتنے اچھے کرے کہ یہ ڈاکٹر بن کے اپنے شہید والد کا خواب پورا کر سکے. ناظرین, شہداء ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں اور شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے. آج فیصل آباد پولیس اپنے شہداء کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ایک چھت تلے جمع ہے, اور آج کا دن ان شہداء کو یاد کیا جا رہا ہے جنہوں نے یونیفارم سے اپنے حلف سے وفاداری کرتے ہوئے اپنی فرض کی راہ میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. فیصل آباد پولیس کے شہداء یقیناً خراج تحسین کے مستحق ہیں کہ انہوں نے اس شہر کے امن کی خاطر اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے. ہمارے ساتھ ایس ایس پی آپریشنز فیصل آباد ملک عمران موجود ہیں, اور عمران بھائی سے پوچھتے ہیں کہ آج کا دن کس طرح سے اسپیشل ہے. آج کے دن سے ملنے والی موٹیویشن, جو آج ہماری شہداء کے بچوں سے بات ہوئی جن کا یہ کہنا تھا کہ وہ اپنے والدین کے جو ہے نقش قدم پہ چلیں گے, تو کس حد تک جو ہے آج کا دن موٹیویشنل ہوتا ہے, کس حد تک ہم اپنے شہداء کو یاد کرتے ہیں. السلام علیکم سر, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر بتائیے گا کس طرح سے اسپیشل ہے آج کا دن, کیونکہ شہید ہمارا ایمان ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے فرض کی راہ میں اپنی جانیں قربان کی وہ کبھی مرتے نہیں, وہ ہمارے درمیان موجود ہیں. آج ان کی فیملیز کے ہم نے کلرز دیکھے, ان کو جو سراہا جا رہا ہے وہ جذبہ دیکھا. میری بچوں سے بات ہوئی, ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم اپنے والدین کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے فورس کو جوائن کریں گے. کیسے آج یاد کیا جا رہا ہے, کیسے آج کا دن جو ہے وہ اسپیشل بنتا ہے؟ جی بہت شکریہ, آپ نے موقع دیا اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے. 14 اگست پنجاب پولیس اور پورے پاکستان کی پولیس کے لیے ایک اسپیشل دن ہم منایا جا رہا ہے, اور اس کی صرف ایک وجہ ہے کہ ہمارے جو شہداء جنہوں نے اس محکمے کے لیے, اس عوام کے لیے اور اس ملک کے لیے اپنی جانیں قربان کی. دیکھیں, جان قربان کرنا آسان نہیں ہوتا اور اس کے لیے بہت ہمت چاہیے ہوتی ہے, اور ایسے ٹیررسٹ اور کرمنلز ان کو فیس کرنا یہ بھی آسان نہیں ہوتا. یہ جو 115 فیصل آباد کے شہادتیں ہیں, یہ 115 ہی اس محکمے کے بہادر شخص تھے. یہ میڈلز ہیں اس محکمے کی, بیسیکلی یہ ہماری ہم چھاتی ٹھوک کے کہہ سکتے ہیں کہ یہ 115 میڈلز لگے ہوئے ہیں ہمارے سینے پہ. یہ تو دیکھیں نا, 115 بندے, میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں نفری تو بہت زیادہ ہوتی ہے, اور اس نفری میں اور اس یونیفارم میں ہر بندہ اپنے جذبے کے مطابق اپنی ایفرٹ کرتا ہے, کرمنل سے لڑتا ہے, ٹیررسٹ سے لڑتا ہے. لیکن یہ 115 وہ لوگ ہیں جو ان سے بھی زیادہ بہادر ہیں. انہوں نے ہر وہ موقع جہاں پہ کسی خطرے سے بچا جا سکتا تھا, انہوں نے اس خطرے سے اپنے آپ کو بچایا نہیں, اس خطرے کا مقابلہ کیا. تو جو خطرے کا مقابلہ کرتا ہے اور جو خطرے کا اوائڈ کرتا ہے, ان دونوں میں زمین آسمان کا فرق. کیا سمجھتے ہیں سر, آج جیسے ہم نے محسوس کیا, ہماری ٹیم نے محسوس کیا کہ شہداء کی فیملیز اپنے جو فادرز ہیں, جیسے بچے ہیں, وہ اپنے والدین کے جو کولیگز ہیں, جو آفسرز ہیں, ان کے درمیان آ کے خود کو زیادہ سیف سیکیور فیل کرتے ہیں. انہیں لگتا ہے کہ یہ ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ کبھی انہیں پیچھے نہیں چھوڑے گا. تو آج کا دن
क्या पूरा साल जो है इसको डिपार्टमेंट जो है, आप लोग, आपके सीनियर्स या आपके जूनियर सबॉर्डिनेट्स जो हैं, वो फिर इसका फॉलो अप भी लेते हैं कि बच्चों को कोई तकलीफ़ ना हो, या अपनी जैसे एक वेलफेयर ब्रांच है हमारी, वो शहदा की फैमिलीज़ के साथ टच में रहती है? जी बिल्कुल, वो रेगुलर टच में रहती है। ये एक आज का दिन तो एक सिंबल के तौर पे मनाया जाता है, अदरवाइज़ पूरा साल जो हमारे शोधा हैं उनकी फैमिलीज़ के साथ पुलिस डिपार्टमेंट मुकम्मल राब्ते में होता है, वो हमारे साथ राब्ते में होते हैं। किसी तरह की भी मुश्किल, वो किसी नेचर की भी हो, उसको बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ उसको एड्रेस किया जाता है। और ये आपने कहा कि ये बच्चे इस महकमे को समझते हैं, उसकी वजह ये है कि इस महकमे के लिए उन लोगों के वालिद का, भाई का, बच्चों का खून है। तो जिस चीज़ के लिए आपने, आपके ख़ानदान ने खून दिया हो, उस महकमे में, उसमें आके आप अपना आप महसूस करते हैं, उसको अपना हिस्सा समझते हैं। जो बच्चे आज जिस ख्वाहिश का इजहार कर रहे हैं, मैंने छोटी सी एक बच्ची से बात हुई, 6 क्लास की स्टूडेंट है, एक बच्चे से बात हुई वो 8th ग्रेड का है, और वो ये सारे बच्चे शहदा के जो हैं ये वापस यूनिफॉर्म में आना चाहते हैं। क्या हमारा डिपार्टमेंट इनकी जो इस ख्वाहिश है इसको पूरी करने में पूरी सपोर्ट करता है? जी बिल्कुल, इनके लिए पूरी हर तरह की सपोर्ट है। वो जब भी इस महकमे में आना चाहेंगे, महकमा उन्हें ओन करेगा, उनको मुकाम देगा, और उनका मुकाम बाकी सब लोगों से मुख्तलिफ होगा। सर, लास्ट पे SSP ऑपरेशंस फैसलाबाद हमारे शहदा की खिदमात को एक्नॉलेज करते हुए क्रिमिनल्स को भी एक लाउड एंड क्लियर मैसेज जाना चाहिए कि हमारा एक जवान जो है वो अपने सीने पे गोली खाने की सलाहियत रखता है। क्रिमिनल्स को क्या लाउड एंड क्लियर मैसेज देंगे कि जितनी हमारी फोर्स है, तुम्हारे पास उतनी गोलियां कभी भी नहीं हो? बिल्कुल, उन्हें पहले भी पता है, और ये हमारी फ़ोर्स हर रोज़ उन्हें बताती है कि तुम लोगों की इस मुआशरे में कोई जगह नहीं है। अगर इस मुआशरे में रहना है तो अमन पसंद शहरी बन के रहें, और अगर आप समझते हैं कि आपके एक्शंस, आपके करतूत किस फ़ोर्स को या इस मुआशरे को डरा सकते हैं, तो इस पुलिस के होते हुए, इस यूनिफॉर्म के होते हुए ये तो नहीं हो सकता। सर, आपका बहुत शुक्रिया, आपके वक्त का शुक्रिया। नाज़रीन कराम, SSP ऑपरेशन फैसलाबाद हमारे साथ मौजूद थे और तफसीलन बता रहे थे कि कैसे ये डिपार्टमेंट अपने शहदा की खिदमात को सराहता है, उन्हें एक्नॉलेज करता है। आज फैमिलीज़ इकट्ठी हैं, उन्हें खराज तहसीन पेश किया जा रहा है, उन्हें बताया जा रहा है कि उनके शहीद होने वालों ने इस शहर के अमन की खातिर, लोगों के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर अपने सीनों पे गोलियां खाईं, शहीद हुए। लेकिन ये डिपार्टमेंट कभी भी उन्हें अकेला नहीं छोड़ेगा, उनकी खिदमात को सराहेगा। और SSP ऑपरेशन फैसलाबाद का ये कहना था कि जिन शहदा के बच्चे इस अज़्म का अयादा करते हैं कि वो वापस इस डिपार्टमेंट को सर्व करेंगे, उन्हें यकीनी तौर पे पूरा मौका फ़राहम किया जाएगा, और इस डिपार्टमेंट में अगर वो आना चाहते हैं तो हर तरह से फैसिलिटेट भी किया जाए। नाज़रीन, शहदा हमारे माथे का झूमर हैं, और फैसलाबाद पुलिस आज अपने शहदा की कुर्बानियों को एक्नॉलेज करते हुए, उन्हें याद करते हुए उनकी फैमिलीज़ के साथ ना सिर्फ वक्त गुजार रही है, बल्कि उन्हें खिराज तहसीन पेश किया जा रहा है। सिटी पुलिस ऑफिसर फैसलाबाद तनवीर हुसैन टीम मुजरिम कौन के साथ मौजूद हैं, और आज शहदा की फैमिली से हमारी बात हुई। हमने बच्चों का जज्बा देखा, हमने उन अपनी बहनों का जज्बा देखा जिनके खामद इन द लाइन ऑफ ड्यूटी, जिन्होंने अपनी जानों का नजराना पेश किया। CPO फैसलाबाद से पूछते हैं कि क्या आज के दिन का बेसिकली मकसद क्या था, आज के दिन शहदा को कैसे याद किया जा रहा है और कैसे उनकी कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश किया जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर बताइएगा आज का दिन कैसे स्पेशल है और कैसे हम अपने शहदा को याद करें? जी, पाकिस्तान में मैं समझता हूँ कि जो बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ आर्म्ड फोर्सेस के जवानों ने, अफसरों ने, पाकिस्तान की पुलिस ने बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हैं। आज का जो दिन था वो खुसूसी तौर पे हम शहीदों को याद करते हैं, उनकी फैमिलीज़ को बुलवा के उनके साथ हम इस तहज्जुद को दोबारा जो है इस वादे वईद को कहते हैं कि हम उनके साथ हैं। शहीदों की जो फैमिलीज़ होती हैं उनके साथ हमारी एक मीटिंग वैसे तो होती रहती है, लेकिन उनको इकट्ठे करने का मकसद ये होता है कि हम उनके साथ हैं और हमेशा रहेंगे। कौम उनकी मकरूज़ है, मुल्क उनका मकरूज़ है उनके खून का, और हम उनका कर्ज तो नहीं उतार सकते, लेकिन उनको याद करके, उनके साथ दिलजोई करके एक ऐसा इन्वायरमेंट ज़रूर पैदा कर सकते हैं जिसमें जो शौक़ शहादत है वो और जवानों और अफसरान में भी पैदा हो। सर, ऐसा बहुत कम हुआ कि हमने पुलिस के शहदा के बच्चों को देखा कि वो कहें कि हमने पुलिस में जाना है। आज मेरी जितने बच्चों से बात हुई, बड़ा प्राउडली छोटे छोटे बच्चे, एक 2 ग्रेड की बच्ची है, वो अपने नाम के साथ डॉक्टर लगा रही है और कहती है कि मैंने पहले पुलिस में जाना है, फिर मैंने डॉक्टर बनना है। एक 6 ग्रेड का बच्चा है, वो कहता है मेरे बाबा की ख्वाहिश थी कि मेरा बेटा भी पुलिस में जाए और मैं अपने बाबा की तरह शहीद होना चाहता हूँ।
یہ جذبہ کب آتا ہے؟ جب آپ کا پورا ڈپارٹمنٹ آپ کی بیک پہ کھڑا ہوتا ہے, جب آپ کے شہر کے لوگ آپ کی خدمات کو ایکنالج کر رہے ہوتے ہیں. تو کیا آج کے دن ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے ایک شہید کی جگہ پہ 10 جوان جو ہیں وہ شہید ہونے کے لیے تیار کھڑے ہیں؟ دیکھیں, یہ جو شوق شہادت ہے یہ اللہ پاک کی طرف سے ایک بہت بڑا ایک تحفہ ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی پنجاب پولیس نے جس قسم کے اقدامات کیے ہیں, اس میں جس قسم کے اقدامات کیے ہیں شہداء کے لیے کہ ان کو ان کے ویلفیئر کے لیے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بنیادی طور پہ ہمارے دین مذہب میں بھی ہے وطن کی خاطر قربانی دینا, اور میں نہیں سمجھتا کہ کبھی ہم ان شہیدوں کا کبھی قرض اتار سکیں گے. میں آپ کو انٹرپٹ کروں گا, لیکن میں اپنے ناظرین کو بتا دوں, میں آئی وٹنس ہوں اس بات کا. ایک آفیسرز کی ہوتی ہے سٹیٹمنٹ, میں اس بات کا عینی شاہد ہوں کہ ایک شہید کی بیٹی کے 2 آنسو نکلے, سوشل میڈیا کے تھرو وہ آپ تک پہنچے, اور آج میری اس بیوہ سے, اس بیٹی سے بات ہوئی. میں آن دا ریکارڈ اپنے ناظرین کو بتا رہا ہوں کہ انہوں نے کہا کہ سی پی او فیصل آباد نے اس بات کا فوری طور پہ نوٹس لیا ہے. ایک باقاعدہ ویلفیئر برانچ سے ایک ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ آف پولیس نے وزٹ کیا, انہوں نے ایسٹیمیٹ لگوایا, اور اس ہماری شہید کی بہن کی چھت ابھی ریپیئرنگ کے پروسیس میں ہے. میں آئی وٹنس ہوں سر, مطلب ہم آپ کو خراج تحسین پر پیش کرتے ہیں جب ایسا کیپٹن فورس کے اوپر موجود ہوتا ہے, جب جس کے ہاتھ میں کمان ہوتی ہے اور وہ اپنے جوانوں کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑتا, تو میرا نہیں خیال کہ ہمارے شہری کبھی خود کو غیر محفوظ سمجھیں گے. کیا سی پی او فیصل آباد اس عزم کا اعادہ کرتے ہیں کہ میں اپنے ہر جوان کے پیچھے ایسے ہی تان کے کھڑا ہوں اور اس شہر کے امن کے لیے مجھ سے جو ہو سکا میں کروں؟ دیکھیں, میں صرف اکیلا نہیں کھڑا ہوں, پوری قوم کھڑی ہے ان کے ساتھ, نہ صرف شہداء کے ساتھ ہے, وہ جو پولیس کے شہداء ہیں, پاکستان آرمی کے شہداء ہیں, ایئر فورس کے شہداء ہیں, نیوی کے شہداء ہیں, رینجرز کے شہداء ہیں, پاکستان کے ہر اس ڈپارٹمنٹ کا جس نے ملک و قوم کی خاطر خون دیا ہے, ساری قوم اس کے ساتھ کھڑی ہے. سر آپ کا بہت شکریہ. ناظرین کرام, سی پی او فیصل آباد تنویر حسین ٹیم مجرم کون کے ساتھ موجود تھے, اور ابھی اس وقت شہداء کی قربانیوں کو اکنالج کرتے ہوئے یہاں پہ خصوصی تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے اور شہیدوں کو سلام پیش کیا جا رہا ہے. ناظرین کرام, شہداء کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے آج فیصل آباد پولیس نے شہداء کی فیملیز کو ایک چھت تلے جمع کیا, ان کی خدمات کو اکنالج کیا جا رہا ہے, اور شہداء ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں. اس بات کو آج عملی طور پہ یہاں ثابت کیا گیا, دکھایا گیا. یہاں پہ بڑی سکرینز پہ شہداء کے متعلق ڈاکومنٹریز چلیں. میرے ساتھ ایک شہید کی فیملی موجود ہے, بچوں سے بات کرتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ آج کا دن ان کے لیے کیسا ہے, کتنا فخر محسوس کرتی ہیں وہ اپنے شہداء پہ, اپنی فیملیز کے ان لوگوں پہ جنہوں نے فرض کی راہ میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. السلام علیکم بیٹا, اپنا نام بتائیے. وعلیکم السلام, میرا نام ماہنور ذوالفقار ہے اور میں شہید سب انسپکٹر ذوالفقار علی خان کی بڑی صاحبزادی ہوں. آپ بڑا بچہ ہو, اچھا کتنی بڑی تھیں آپ جب بابا شہید ہوئے؟ میں 3.5 سال کی تھی. آپ کو پھر دھندلا دھندلا یاد ہوگا بابا کا, صرف کہ جو لاڈ پیار ہوا کرتا تھا. 3-3.5 سال کے بچے کو صرف اتنا یاد ہوتا ہے جو مین باتیں ہوتی ہیں, جو مین لاڈ ہوتا ہے, یا کچھ ضد ایسی یا کوئی شرارت ایسی, یا پھر کہیں پہ چوٹ لگی ہوتی ہے بچپن میں, تو وہ یاد ہوتا ہے. کیا یاد ہے بابا کا آپ کو؟ ان کی کوئی باتیں یاد ہیں, ان کی کوئی عادت یاد ہے؟ میری بہت کم میموریز ہیں میرے والد کے ساتھ. 3.5 سال کی عمر میں میرا نہیں خیال بچے کو اتنی ہوش ہوتی ہے, لیکن میری بہت کم میموریز ہیں بابا کے ساتھ. مجھے یاد بھی نہیں ہے, لوگوں سے سنی ہیں, فیملی ممبر سے سنی ہوئی ہیں, ان کی عادتیں ہیں. ماما نے پھر جب آپ کی براٹ اپ ہوتی گئی ساتھ, ماما نے کبھی ایسا فیل ہونے دیا کہ بابا نہیں ہے ہمارے درمیان, یا ماما نے وہ جو ببر شیر ہوتی ہیں شہداء کی فیملیز, ان کی طرح آپ کو پالا, کمی نہیں محسوس ہونے دی؟ اور پھر ماما نے ضرور بتایا ہوگا کہ بابا کا آپ کو لے کے خواب کیا تھا کہ میں ان کو یہ بناؤں گا, تو کیا اس طرف سفر جاری ہے؟ جی, جب میں پیدا ہوئی تھی میرے والد نے کہا تھا کہ یہ میری بیٹی ڈاکٹر ہے, اور اب میں MBBS فرسٹ ایئر کی اسٹوڈنٹ ہوں. ماشاء اللہ, آپ MBBS فرسٹ ایئر کے اسٹوڈنٹ ہیں. آپ اپنے بابا کا خواب آپ نے پورا کر دیا آلموسٹ, اور مطلب فائنل سٹیج پہ ہیں آپ. جو وہ چاہتے تھے وہ آپ نے کر دیا. چھوٹی بہنیں جو ہیں ان کو بھی کبھی ساتھ لے کے چلیں, ان کو بابا کی کمی کبھی کسی جگہ پہ محسوس ہوئی, یا آپ واقعی میں سمجھتی ہیں کہ ڈپارٹمنٹ بیک اپ دیتا ہے, فالو اپ لیتا ہے اور فیملیز کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے؟ والد کی کمی تو آف کورس وہ محکمہ پوری نہیں کر سکتا, لیکن وہ ہر کوشش کرتے ہیں کہ جو باپ کا رول ہوتا ہے وہ اس میں پورا اتریں, ہماری فائنینشیل ہمیں سپورٹ کریں, اور اس طرح چھوٹی سے بڑی تقریبیں ہمیں یاد رکھیں. ہمیں اس بات کا اندازہ نہ ہونے دیں کہ ہم تنہا ہیں یا ہمارے والد نہیں ہیں. اور بابا کا خواب تو پورا کر دیا MBBS میں آ کے, ابھی اپنا بھی پورا کروں گی CSS کر کے, اور ان کا نام زندہ رکھوں گی محکمے میں انشاءاللہ. اچھا بیٹا, جب
اسکرین پہ اس طرح کے ایموشنل سانگز چل رہے ہوتے ہیں کہ شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے، اور ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہمارے والد نے فرض کی راہ میں اپنی جان قربان کی. آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں، دل کتنا بڑا ہوتا ہے تب. وہ جذبے جو جس کو ہم پنجابی میں کہتے ہیں چھاتنا واجدے نے جذبے، واقعی میں ایسی کیفیت ہوتی ہے. ایسی کیفیت ہوتی ہے. آپ کو اس ترانے کا ہر جملہ آپ کو اپنے سے ریلیٹڈ لگتا ہے، آپ سوچتے ہو اس بارے میں، اوور تھنک کرتے ہیں، لیکن ایٹ دیٹ سیم پوائنٹ آپ کو فخر بھی ہوتا ہے کہ یار میں شہید کی بیٹی ہوں. آج یوم شہداء کا دن ہے، آج کا پورا دن میرے والد کو ڈیڈیکیٹڈ ہے، تو میرے لیے تو فخر کی بات ہے. ناظرین کرام، یہ وہ بیٹی ہے جس نے اپنے والد کا خواب سچ کر کے دکھایا. چھوٹی ہمارے ساتھ موجود ہے اور اس سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم بیٹا، نام بتائیے گا. وعلیکم السلام، میرا نام عنائزہ ذوالفقار ہے. کس گریڈ کی اسٹوڈنٹ ہیں آپ؟ میں 11th میں اب پروموٹ ہو گئی ہوں، 10th کے پیپرز دیے ہیں. آپ فرسٹ ایئر میں ہیں. بابا نے آپ کے لیے بھی کچھ طے کر کے رکھا تھا کہ یہ والا بچہ میرا یہ بنے گا؟ ان کا خواب تھا کہ ہم بھی ان کی اسی محکمے کو جوائن کریں، پولیس کے محکمے کو. تو ان فیوچر انشاءاللہ ہم بھی اس محکمے کو جوائن کریں گے اور اپنے والد کی طرح خدمت سر انجام دیں گے. اپنے بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ ہماری جس ڈپارٹمنٹ میں بات ہو رہی ہے وہ بچے والد کے نقش قدم پہ چلنا چاہتے ہوں. یہ آج میں نے ایک الگ جذبہ دیکھا ہے. میں بچے آپ کو سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ نے اپنے والد کا جو خواہش تھی اس سے بڑھ کے آپ موٹیویٹڈ ہیں. آپ کہتی ہیں کہ ایک شہید ہوا تو کیا ہوا، ہم پیچھے پوری نسل قربان ہونے کے لیے تیار ہیں، بس ہمارے شہر پرامن رہنے چاہیے، ہمارے لوگوں کی حفاظت کو جو ہے وہ یقینی بنایا جانا چاہیے. CSP آفیسر بننے کا ارادہ ہے؟ بالکل ایسے ہی ہے. اور ایون جب ہم یہاں پر ایونٹس پر آتے ہیں، ہم پولیس آفیسرس کو دیکھتے ہیں، ہم سے اتنا مطلب ہمیں اتنی رسپیکٹ دیتے ہیں، تو ہمارا تو خود دل کرے گا کہ ہم بھی اس محکمے کو جوائن کریں جتنی اس محکمے میں عزت ہے. اور جس وقت ویسے میرے والد کی شادی ہوئی تھی اس وقت میں صرف 6 ماہ کی تھی، تو اس وقت کے بعد زندگی مشکل تھی، ابھی بھی ہے، لیکن یہ ہے کہ پولیس کے محکمے نے کبھی ہمارا ساتھ نہیں چھوڑا. ہر ایونٹ پر ہم سے ملنے آتے ہیں ہمارے گھر، اور قبرستان پر ہر سال جب ان کا ختم ہوتا ہے تو سلامی پیش کرتے ہیں انہیں، اور ہمیں ہر ایونٹس پر بلاتے ہیں، تو جس پر ہم خود بھی بہت زیادہ پراؤڈ فیل کرتے ہیں. تو بس یہ ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے نصیب اچھے کرے. ناظرین کرام، شہید کی بیٹیوں کی گفتگو آپ نے سنی، اور انہوں نے اپنے والد کے ہر خواب کو پورا کرنے کے لیے پوری محنت، پوری دل جمی کے ساتھ وہ دونوں کاربند ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ ضرور ایک دن اپنے والد کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اس ملک کے، اس شہر کے لوگوں کے تحفظ کو یقینی بنائیں گے. ناظرین اکرام، شہداء کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے خصوصی تقریب ہے، اور اس موقع پر سینیٹر عابد شیر علی ہمارے ساتھ موجود ہیں، جو ان فیملیز کے ساتھ اظہار یکجہتی کر رہے ہیں، انہیں ایکنالج کر رہے ہیں اور شہداء کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں. عابد بھائی سے پوچھتے ہیں کہ آج کا دن ہم پولیس کے شہداء کی خدمات کو ایکنالج کر رہے ہیں، کیسا وہ فیملیز کے درمیان آ کے کیا محسوس کر رہے ہیں. السلام علیکم عابد بھائی، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بتائیے گا، ہمارے پولیس کے تقریباً 115 شہداء کی فیملیز آج یہاں پہ موجود ہیں جنہوں نے اس شہر کے امن کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، کیا کہیں گے اس موقع؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تمام شہداء کو جنہوں نے شہر میں امن و امان قائم کرنے کے لیے اپنی نذرانوں کو پیش کیا، جانوں کو پیش کیا، جانوں کا نذرانہ پیش کیا قوم کے لیے، اس شہر کے لیے، تو یہ شہداء کی فیملی ہیں. مجھے بڑی خوشی ہوئی آج ان کے اندر آ کر. میں فیصل آباد پولیس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں جنہوں نے یہ ارینجمنٹ کیا اور فیملیز کو ریئلائز کرایا کہ شہید قوم کی حیات بھی، اور پوری قوم آپ کے شانہ بشانہ کھڑی ہے، آپ کے حوصلے کے ساتھ کھڑی ہے، آپ کے عزم کے ساتھ کھڑی ہے. جو آپ یہ عزم ہے کہ جی ہم نے اپنے بچے قوم پر قربان کر دیے، امن و امان کے لیے قربان کر دیے، تو یہ سب ہمارے لیے قابل فخر ہیں. تو یہ جو انتظامات ہیں فیصل آباد پولیس کے، میں ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جو انہوں نے شہداء کی فیملی کے لیے اظہار یکجہتی کے لیے فیصل آباد سے تعلق رکھنے والے تمام شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو بلایا اور ان کے ساتھ بٹھایا. تو میں سمجھتا ہوں کہ میں آج پراؤڈ فیل کرتا ہوں کہ میں بھی ان کا بیٹا ہوں، میں بھی ان کا بھائی ہوں. یہ میرے میں آج وہ جو میں نے دیکھی ان کی ویڈیوز دیکھی، شاید کسی کو نہیں پتہ تھا کہ یہ قربانیاں کیسے دی گئی، کیسے پولیس والے لوگ
दिन रात अपनी जानें कुर्बान करते हैं वतन अजीज़ के लिए, शहर के लिए। तो मैं तमाम पुलिस के अफसरान को भी खराज तहसीन पेश करता हूँ। एक मरतबा फिर मैं शोदा की फ़ैमिली के साथ, मेरा दिल, मेरी हर चीज़ उनके साथ है, और मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला उनके दराजात बुलंद करे और इनके हौसलों को मज़ीद मजबूत। आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन इकराम, सेनेटर आबिद शेर अली टीम मुजरिम कौन के साथ मौजूद थे और उनका ये कहना था कि आज उनके लिए भी फ़ख्र का मकाम है, मौका है, और वो ख़ुद को जो है वो खुशकिस्मत समझते हैं कि आज वो शहदा की फ़ैमिली के साथ मौजूद हैं। उनका मज़ीद ये कहना था कि उन्हें शायद नहीं पता था कि हमारे पुलिस के जवान उन्होंने किस तरह फ़र्ज़ की राह में अपनी जानों का नजराना पेश किया। आज के प्रोग्राम में जब तफसीलन बताया गया तो उन्हें पता चला कि हमारे शेर जवानों ने कैसे अपने सीनों पर गोलियाँ खाते हुए इस शहर के अमन को यकीनी बनाया। नाज़रीन इकराम, शहदा की फ़ैमिलीज़ आज जमा है और रीजनल पुलिस ऑफिसर फैसलाबाद सुहेल अख्तर सुखेरा टीम मुजरिम कौन के साथ मौजूद हैं। आज का दिन शहदा स्पेशल प्रोग्राम आप देख रहे हैं। RPO फैसलाबाद से पूछते हैं कि आज के दिन के हवाले से उनका क्या कहना है, कितने मोटिवेटेड होते हैं शहदा के बच्चे इस तरह की गैदरिंग से। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर बताइएगा, आज स्पेशल है, मेरी शहदा के बच्चों से बात हुई, आपसे गुफ्तगू से कबल मैंने तनकीदी नुक्ते नज़र से तमाम शहदा की फ़ैमिलीज़ को, पंजाबी में कहते हैं फरोला, मुझे एक भी नेगेटिव पॉइंट नहीं मिला। ये आपको, आपकी टीम को क्रेडिट जाता है कि आपने शहदा की फ़ैमिलीज़ को अपनी फ़ैमिली की तरह रखा हुआ है। मुझे कोशिश के बावजूद भी एक भी नेगेटिव पॉइंट नहीं मिला। शहदा के बच्चों का ये कहना था कि हम अपने वालिद से ज़्यादा मोटिवेटेड हैं और हम इस मुल्क के लिए अपनी जान देने के लिए तैयार हैं। आप क्या कहते हैं, आज के दिन का क्या यही मकसद होता है कि इस फैमिली को एहसास दिलाया जाए कि आप अकेले नहीं हैं बल्कि ये एक फ़ैमिली है? जी बिल्कुल शुएब, ये बात दुरुस्त है। जो इंसान के पास सबसे कीमती चीज़ है वो उसकी जान है। तो ये वो अल्लाह ताला के हुजूर अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले अफराद हैं, सिर्फ़ लोगों की प्रोटेक्शन के लिए। तो ये जो फैमिलीज़ हैं इनको ये एहसास दिलाना बहुत ज़रूरी होता है कि आप लोग जो हो, आप हमारे जिगर का टुकड़ा हो, जिस तरह हमारे अपने बच्चे हैं, और इनके लिए हम सुबह शाम हाज़िर होते हैं हर वक्त। इसके अलावा जो हमारी अवामी सतह पे जो रेंज फैसलाबाद के हवाले से बात करूं तो तमाम बिज़नेस कम्युनिटी, लॉयर्स, हमारे जर्नलिस्ट भाई, इसी तरह सिस्टर एजेंसीज़, पार्लियामेंटेरियंस, मतलब आप किसी भी सेगमेंट का एजुकेशनिस्ट वो तशरीफ़ लाए और आके उन्होंने इस तकरीब का हिस्सा बने, जिससे हमारे बच्चों को आपने देखा माशाल्लाह, हमारे जो शहीद की बेटियां हैं कैसी खूबसूरत तकरीर उन्होंने की है और कितने कॉन्फिडेंस के साथ वो बोली हैं। तो हमारा यही हासिल है। ये बिल्कुल इन्हें मोटिवेट करने के लिए ये तकरीबात। कुछ चीज़ें सर, कुछ इंटरप्शन के लिए माफ़ी चाहता हूँ, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आप भी नहीं बताते और जो हमारा नाजरीन को बताना ज़रूरी है। गुज़िश्ता दिनों एक शहीद की बेटी के सिर्फ 2 आंसू गिरे और आपकी टीम पूरी तरह हरकत में आई। विदिन 48 आवर्स उसके घर पे गए आपकी टीम, उसने सर्वे किया, उसका एस्टिमेट लगवाया और अब वो तकमील के आखिरी मराहल में है। उसकी छत, शहीद की छत आपने रिपेयर करवा कर ये साबित किया कि हम शहीद की छत हैं। ये हमारे नाज़रीन तक पैगाम पहुंचाना ज़रूरी था। आपकी जो है वो टीम की इफ़ेक्टिवनेस को जो है वो पोर्ट्रे करना भी ज़रूरी था। पैगाम क्या देंगे शहदा की फ़ैमिली को, बाकी फैसलाबाद को, रीजनल पुलिस ऑफिसर का क्या लाउड एंड क्लियर मैसेज? शुएब, एक तो यार ये है कि आपका शुक्रिया, आपने निशानदेही की। दूसरी बात यह है कि हम जो मर्ज़ी कर लें, हम उनके 1% भी कुर्बानी का बदल नहीं हो सकते। तनवीर हुसैन CPO, वो मैं, हमारे इमरान मलिक SSP, सारी टीम, हम लोग हमेशा इस कोशिश में होते हैं कि किसी शहीद की फ़ैमिली को तकलीफ़ ना हो और उन्हें वालिद की कमी तो किसी सूरत पूरी नहीं हो सकती, लेकिन कम अज़ कम इसका एहसास ना हो, तो उसमें हम 24/7 हाज़िर होते हैं इंशाअल्लाह। आपका बहुत शुक्रिया, आपका वक्त कीमती है। नाज़रीन किराम, RPO फैसलाबाद सुहेल अख्तर सुखेरा हमारे साथ मौजूद थे और तफसीलन बता रहे थे कि कैसे आज के दिन फैसलाबाद पुलिस रीजन भर के तमाम शहदा को एक छत के नीचे इकट्ठा किया गया, उनकी कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश किया जा रहा है। शहदा की फ़ैमिलीज़ का भी यही कहना था कि उन्हें
اپنے جو والدین ہیں بچوں کا یہ کہنا تھا اور ہماری بہنوں کا یہ کہنا تھا کہ انہیں اپنے جو ہسبینڈ ہیں ان کی قربانیوں پہ فخر ہے اور بچوں کا آج جذبہ دیدنی تھا. ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ اپنے والدین سے زیادہ موٹیویٹڈ ہیں اور وہ اپنے والدین کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اس ملک کی اس شہر کی حفاظت کو یقینی بنانے میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے. ناظرین آج کا پروگرام آپ نے دیکھا. آر پی او فیصل آباد, سی پی او فیصل آباد, ایس ایس پی آپریشنز اور دیگر افسران کی گفتگو بھی سنی. شہداء کی فیملیز کے بھی آپ نے جذبات اور احساسات دیکھے کہ شہداء کی فیملیز آج یہاں اس چھت تلے اپنے پیاروں کو یاد کرتے ہوئے جہاں ایک طرف آپ دیدہ تھے, وہیں بچوں کا جذبہ دیدنی تھا کہ وہ اپنے والدین کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اس شہر, اس ملک کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے سے بھی دریغ نہیں کریں گے. شعیب الطاف کو ٹیم مجرم کون کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ حافظ.